अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड ब्लॉग्स में खुश आमदीद। दफाई और जियोपॉलिटिकल तथ्यों के साथ मैं आपकी होस्ट इरा मोमिल। दुनिया में मिलिट्री पावर नहायत अहम और दिलचस्पी का फैक्टर है। क्या आप जानते हैं सबसे ज़्यादा पावरफुल मिलिट्री किस मुल्क की है? क्या आप भी मिलिट्री पावर रैंकिंग लिस्ट में दिलचस्पी रखते हैं? आइए देखते हैं कि ये रैंकिंग किन फैक्टर्स की बुनियाद पर जारी की जाती है और कौन इन्हें जारी करता है। क्या मौजूदा मिलिट्री पावर रैंकिंग दुरुस्त है? ये एक नहायत अहम मौजू है क्योंकि हज़ारों लोग इसे आलमी तवाज़ुन का एक अहम पैमाना समझते हैं। हमारी तहकीक के मुताबिक ये दर्जा बंदी दुरुस्त नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये दर्जा बंदी दुरुस्त नहीं है। कई ममालिक को उनकी असल औकात से कई गुना ज़्यादा ताकतवर दिखाया गया है, जबकि दूसरे मुल्कों को कमज़ोर बताया जाता है। मिसाल के तौर पर बरतानिया को जापान से ज़्यादा ताकतवर बताया गया है, हालांकि जापान की मैन पावर, एयर पावर, लैंड पावर, नेवल पावर, इकोनॉमी, लॉजिस्टिक्स, जियोग्राफी सब फैक्टर्स मजबूत बताए हैं। लेकिन फिर भी बरतानिया को सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज की बुनियाद पर बेहतर रैंकिंग दी गई है, जबकि तुर्की जापान से नेचुरल रिसोर्सेज के अलावा मैन पावर, लैंड पावर, नेवल पावर और इकोनॉमी में ज़्यादा ताकतवर है, लेकिन इसकी रैंकिंग जापान से कमज़ोर पोजीशन पर बताई गई है। इनसाइड ब्लॉग्स मुख्तलिफ ममालिक की मिलिट्री स्ट्रेंथ का हक़ाइक़ की बुनियाद पर तज्ज़िया और आलमी रैंकिंग लिस्ट जारी कर रहा है। हमारे तज्ज़िये हक़ाइक़ की बुनियाद पर मुश्तमिल हैं और हम अहम ममालिक की असल स्ट्रेंथ को फैक्ट्स एंड फिगर्स की बुनियाद पर पेश करने जा रहे हैं। अगर आपको हमारे तज्ज़ियों में कोई बात समझ ना आए या तो सी करना चाहें तो अपनी राय का इजहार करें, हमें खुशी होगी। आएँ मिलिट्री तज्ज़िये और रिपोर्ट्स जारी करने वाले मशहूर इदारों का एक मुख्तसर जायज़ा लेते हैं। दुनिया भर में कई इदारे फ़ौजी ताकत का जायज़ा लेने और मुख्तलिफ ममालिक की फ़ौजी सलाहियतों की दर्जा बंदी करने का काम करते हैं। एक बात इंतहाई काबिल गौर है कि आलमी रैंकिंग के मशहूर इदारे ज़्यादातर मगरबी ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं। इन इदारों के तज्ज़िये और रिपोर्ट्स आलमी सियासत, दिफाई हिकमत अमली और बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को समझने में अहम किरदार अदा करते हैं। ग्लोबल फायर पावर, ये अमरीकी इदारा हर साल ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स शाया करता है, जिसमें दुनिया भर के ममालिक की फ़ौजी ताकत का मुवाजना किया जाता है। इस इंडेक्स की बुनियाद 60 से ज़्यादा अवामिल पर रखी जाती है। द मिलिट्री बैलेंस, ये बरतानवी इदारा हर साल फ़ौजी ताकत और दिफाई मईशत पर जामिया रिपोर्ट शाया करता है, जिसमें फ़ौजी रुझानात और साजो सामान की तफसील बताई जाती है। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये स्वीडिश इदारा हथियारों की मुंतकली, दिफाई अखराजात और आलमी फ़ौजी ताकत पर तहकीक करता है। सिपरी अपनी ईयरबुक में फ़ौजी ताकत, अखराजात और दिफाई मईशत पर जामिया रिपोर्ट शाया करता है। US न्यूज़ एंड वर्ल्ड रिपोर्ट मुख्तलिफ ममालिक की मजमूई दर्जा बंदी शाया करता है, जिसमें सियासी और इक्तिसादी असर व रसूख के साथ फ़ौजी ताकत को भी मद्देनज़र रखा जाता है। जेन्स बाय जेन इंफॉर्मेशन ग्रुप, ये भी एक बरतानवी इदारा है जो दिफा और सिक्योरिटी से मुतल्लिक मालूमात फ़राहम करता है, जिसमें आलमी फ़ौजी ताकत, हथियारों का निज़ाम, दिफाई बजट और फ़ौजी ढांचे पर एक्सपर्ट ओपिनियंस भी पेश करता है। क्रेडिट स्विस ग्लोबल वेल्थ रिपोर्ट अपनी आलमी असर व रसूख की रिपोर्ट में बाज़ औक़ात फ़ौजी ताकत के तखमीने भी शामिल करता है। जोहरी सलाहियत, दिफाई बजट और फ़आल अफरादी क़ुव्वत को मद्देनज़र रखता है। सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज़, ये भी एक अमरीकी इदारा है जो दिफाई और सिक्योरिटी के रुझानात पर तहकीक करता है और तफसीली तज्ज़िये शाया करता है। ये इदारा दर्जा बंदी तो शाया नहीं करता,
لیکن فوجی طاقت کے حوالے سے اہم معلومات فراہم کرتا ہے۔ رینڈ کارپوریشن بھی ایک امریکی ادارہ ہے جو عالمی فوجی صلاحیتوں پر تحقیق کرتا ہے، تاہم درجہ بندی کی شکل میں رپورٹ شائع نہیں کرتا۔ اسٹریٹجک اور دفاعی معاملات پر تحقیق کے لیے مشہور ہے۔ ہم تمام اداروں کو تفصیل سے ڈسکس نہیں کر سکتے، لیکن سب سے زیادہ مشہور گلوبل فائر پاور انڈیکس کا تجزیہ کرتے ہیں۔ گلوبل فائر پاور انڈیکس 7 سے زیادہ انفرادی عوامل پر مبنی ایک پیچیدہ اسکورنگ سسٹم کا استعمال کرتے ہوئے فوجی طاقت کا اندازہ کرتا ہے۔ گلوبل فائر پاور انڈیکس عوامی طور پر اس بات کی وضاحت نہیں کرتا کہ کس عنصر کو کتنے پوائنٹس دیے جاتے ہیں۔ جیوگرافی کے معاملہ میں بارڈر شیئرنگ کو نیگیٹو لیتا ہے، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ کسی بھی تنہا ملک کی ناکہ بندی بڑے آرام سے کی جا سکتی ہے، برے وقت میں اس ملک کی کوئی بھی مدد نہیں کر سکتا۔ جی ایف پی کا دعویٰ ہے کہ یہ ایک متوازن نقطہ نظر پر زور دیتا ہے جو فوجی طاقت کی مقدار اور معیار دونوں پہلوؤں پر غور کرتا ہے، لیکن یہ ادارہ زیادہ تر صرف گنتی کی بنیاد پر کسی بھی ملک کی طاقت کو جانچتا ہے۔ انڈیا کی ایئر پاور کو ساؤتھ کوریا سے مضبوط دکھایا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آئی اے ایف پرانے اور غیر معیاری طیاروں پر مشتمل ہے، جبکہ ساؤتھ کوریا کے پاس F-35 جیسے جدید طیارے موجود ہیں، جن کے سامنے انڈین ایئر فورس کے طیارے ہنٹنگ ڈک ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ کئی ممالک کی ایویلیویشن میں واضح غلطیاں ہیں۔ مثال کے طور پر برطانیہ کو جاپان سے زیادہ طاقتور بتایا گیا ہے، جبکہ جاپان کی مین پاور، ایئر پاور، لینڈ پاور، نیول پاور، اکانومی، لاجسٹکس، جیوگرافی سب فیکٹرز مضبوط بتائے ہیں۔ برطانیہ کو صرف نیچرل ریسورسز کی بنیاد پر بہتر رینکنگ دی گئی ہے، جبکہ ترکی جاپان سے نیچرل ریسورسز سمیت مین پاور، لینڈ پاور، نیول پاور اور اکانومی میں طاقتور ہے، لیکن اس کی رینکنگ کو جاپان سے کمزور پوزیشن پر رکھا گیا ہے۔ جی ایف پی لارج نمبر آف پاپولیشن کو اہم قوت قرار دیتا ہے۔ کسی حد تک یہ درست بھی ہے، لیکن ہنگامی حالات میں یہ قوت کمزوری میں بدل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی ملک کے عوام کا مزاج بھی اہم ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر یو ایس اے کے عوام اور چین کے عوام کے مزاج کا جنگی حالات پر امپیکٹ ڈیفرنٹ ہوگا۔ دنیا کی سب سے طاقتور فوج کا تعین مختلف عوامل کے جامع تجزیے کے بغیر ممکن نہیں، کیونکہ فوجی طاقت کا انحصار لینڈ فورسز، فضائی پاور، نیول پاور، میزائل پاور، جغرافیہ اور ہمسایہ تعلقات جیسے اہم عناصر پر ہوتا ہے۔ لیکن جدید ٹیکنالوجی اکثر ان عناصر پر حاوی ہو جاتی ہے، جیسا کہ 2003 کی جنگ میں عراق میں دیکھنے کو ملا۔ لیکن جنگی حکمت عملی سب سے اہم پہلو ہے جو جنگ کا پانسا پلٹ دیتی ہے۔ اس کی بہترین مثال 80 کی دہائی میں سوویت یونین اور افغانستان کی جنگ، اور اس کی دوسری مثال امریکہ، نیٹو اور اس کے اتحادیوں کی طالبان سے شکست ہے۔ ناظرین، ویڈیو کافی طویل ہو رہی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے موجودہ عالمی طاقتوں کی رینکنگ کے طریقہ کار کا جائزہ لیا اور اس میں موجود خامیوں کی نشاندہی کی ہے۔ انسائیڈ بلاگز تحقیق کی بنیاد پر اہم ممالک کی ملٹری پاورز کے تجزیوں کا ایک دلچسپ سلسلہ شروع کر رہا ہے۔ ہماری آنے والی ویڈیوز نہایت اہم اور دلچسپ ہوں گی، ضرور دیکھیے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا لیں تاکہ کوئی بھی اپڈیٹس مس نہ ہوں۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی تجاویز ضرور دیں۔ شکریہ۔